बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम सबसे पहले ज़िक्र करेंगे सरदार इस्माइल डैडी, जिसकी लाड़काना में हालत ख़राब है और बताया जाता है कि उन्हें लाड़काना हॉस्पिटलाइज नहीं किया गया है, अगरचे उसको हार्ट अटैक भी हुआ है और फालिज कहा जाता है कि उसको फालिज का अटैक भी हुआ है, लेकिन उसके बावजूद भी उसको अभी तक हॉस्पिटलाइज नहीं किया गया है। ये हमारे ज़राए ने बताया। और उसके बाद जो उसके ख़ानदान की ख़वातीन थीं, चूँकि उनके घर को तोड़ दिया गया था, उनका सामान जो था घर से वो पुलिस ले गई थी मुबैना तौर पर उठाकर। तो उनकी जो ख़ानदान की ख़वातीन थीं, उनकी बहनें भी उसमें शामिल थीं। जब डायडी बिरादरी के गाँव में पहुँची हैं, वहाँ उन्होंने पनाह ली है, तो वहाँ भी कहा जाता है कि पुलिस ने न सिर्फ उन जिन लोगों ने पनाह दी थी उनको भी गिरफ़्तार कर लिया गया है, बल्कि उन ख़वातीन पर भी तशद्दुद किया गया और उस गाँव में भी जो घर थे उनको तमाम घरों को गिरा दिया गया है। तो डैडी साहब जो हैं, इस्माइल डैडी, जो किसी ज़माने में आसिफ ज़रदारी की जेब की घड़ी और हाथ की छड़ी हुआ करते थे। आज सदर मुमलिकत हैं आसिफ ज़रदारी, उसके बावजूद भी वो आज इस मुसीबत में मुब्तला हैं। और इसकी बुनियादी वजह यही है कि वो ज़रदारी साहब और उसकी जो टीम है, जो बताया है इस्माइल डैडी साहब ने सहाफ़ियों को कि वो नहीं चाहते थे कि वो पाकिस्तान आएँ, पाकिस्तान आकर रहें। उनको कहा गया था कि आप दुबई में रहें और दुबई से यहाँ पाकिस्तान आपको नहीं आना है। इसी तरह से और भी सिलसिला है, और भी लोगों को पाकिस्तान छोड़ने पर मजबूर किया था मुबैना तौर पर ज़रदारी साहब और उनके साथियों ने। वो अभी तक दुबई में ही क़याम पज़ीर हैं। और फिर गुज़श्ता रोज़ आसिफ अली ज़रदारी साहब एक ख़ुसूसी तैयारी के ज़रिए 3 रोज़ा दौरे पर दुबई भी गए। वो इनका गैर सरकारी दौरा है। तो अब देखना ये है कि इस्माइल डैडी साहब के साथ आगे जाकर क्या होता है, और उनका जो दुबई का दौरा है उसमें वो मज़ीद किन किन दोस्तों को, जो उनके माजी के दोस्त थे, रोकने में कामयाब होते हैं या नहीं होते हैं। नाज़रीन, अब मैं ज़िक्र करूँगा डिफेंस का जो फेज़ 6 है। वहाँ 3 रोज़ कबल एक वाक़या पेश हुआ था, और उस वाक़े में एक फैमिली थी वज़ीर सेक्रेटरी दाखिला हमारे इकबाल मेमन साहब की, और एक फैमिली थी, एक रिटायर मेजर थे, उनकी फैमिली वहाँ मौजूद थी। दोनों फैमिलियाँ एक होटल में, एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहे थे। एक कुर्सी पर, चेयर पर उनका झगड़ा हुआ था, और फिर वो झगड़ा इस कदर तूल पकड़ गया कि आईजी साहब को भी मुदाखलत करना पड़ी, और एडिशनल आईजी साहब भी वहाँ पर पहुँचे। चूँकि उस वक्त जब ये झगड़ा हो रहा था तो ख़वातीन के दरमियान, तो फिर उस वक्त इकबाल मेमन साहब जो सेक्रेटरी दाखिला हैं, उन्होंने अपना पूरा भरपूर पावर इस्तेमाल किया, और पावर शो करते हुए उन्होंने उस मेजर को लॉकअप करवा दिया दरख्शां थाने में। फिर चूँकि वो भी रिटायर मेजर थे, जब रिटायर मेजर साहब के जो वारिस थे, ज़ाहिर है फ़ौज, हमारी मुस्लिह फ़ौज के हाज़िर सर्विस लोग भी होंगे और रिटायर लोग भी होंगे, उन्होंने अपने मेजर की मालकी की, तो मेजर साहब को तो फौरी तौर पर उसी वक्त छोड़ना पड़ा। और फिर इसी दौरान जब मेजर साहब की ताकत का अंदाज़ा हुआ हमारे कराची पुलिस को, तो तमाम अफसरान की जो है वो पेंटें गीली हो गई थी और ढीली भी हो गई थी कि अब इससे किस तरह से जान छुड़ाई जाए। सेक्रेटरी दाखिला को उसी वक्त मेजर साहब से माफ़ी भी मांगना पड़ी, और मेजर साहब को उसी वक्त लॉकअप से भी निकाला गया। होना तो ये चाहिए था कि दोनों पार्टियों को 151 के तहत गिरफ्तार किया जाता, दोनों को लॉकअप किया जाता, लेकिन चूंकि वो ऑन ड्यूटी सेक्रेटरी दाखिला थे, इसलिए उनको छोड़ दिया गया, उनकी फैमिली को कुछ नहीं कहा गया। लेकिन मेजर साहब को की जिस तरह से तजलील की गई, उनकी फैमिली की तजलील की गई, उन्हें लॉकअप किया गया। उसके बाद मेजर साहब ने अपनी ताकत का मुजाहरा किया, तो फिर ये जो पूरी पुलिस थी, ये जो पूरी ताकत थी सिंध हुकूमत की, वज़ीर दाखिला, सेक्रेटरी दाखिला, आईजी सिंध और एडिशनल आईजी, ये सब लोगों के जो थे वो फिर अपनी जान छुड़ाना उनको खासा मुश्किल हो गया। जैसा कि मैंने कहा, सब लोगों की पेंटें ढीली हो गई थी कि अब इनसे किस तरह से जान छुड़ाई जाए। अब वो जान छुड़ा ली गई है, लेकिन एक बाद में जो हमारे सेक्रेटरी दाखिला थे इकबाल मेमन साहब, उन्होंने पुलिस अफसरान की जिस तरह से तजलील की है, वो देखने वाले बताते हैं कि
اگر ان پولیس افسران کو جس طرح سے انہوں نے بےعزت کیا ہے، ایک ایس ایچ او تو اپنا چارج چھوڑ کر چلا گیا اس رکشا تھانے کا، لیکن جو دوسرے افسران تھے وہ خاموش تماشائی بنے ہوئے تھے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آئی جی سندھ اپنے اس ایس ایچ او کی بھی مالکی کرتے، اور تمام افسران کو جو سیکرٹری داخلہ جس طرح سے گالیاں دے رہے تھے، جس طرح سے بدتمیزی کر رہے تھے، تو سیکرٹری داخلہ کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے تھا۔ اس وقت تو ایکشن نہیں ہو سکا، لیکن کم از کم اب وزیر اعلیٰ سندھ کو اس کا فوری طور پر نوٹس لینا چاہیے کہ سیکرٹری داخلہ نے اتنا بڑا اس قدر اپنے پاور کا استعمال کیا، اور اس کے بعد جو پوری پولیس کی تذلیل کی ہے۔ اور میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ گزشتہ روز تمام ان اسٹاف کی جو درشا تھانے میں موجود تھے، یا ایس ایس پی، ڈی آئی جی، ایڈیشنل آئی جی صاحب کی کل حاضری بھی تھی، ان کو بلایا گیا تھا ہوم سیکرٹری نے اپنے پاس، اور وہاں بھی سنا ہے کافی جو ہے ان کی تذلیل کی گئی ہے۔ تو یہ تمام جو صورتحال ہے، اس سے ہمیں جو ہے ہمارے چیف منسٹر صاحب کو فوری طور پر ایکشن لینا چاہیے، اس کی انکوائری کرنی چاہیے کہ محض ایک چیئر پر جو جھگڑا تھا، اور جھگڑے کی ابتدا بھی ہوم سیکرٹری کے بیٹے نے ایک خواتین کو جو مغالطات بتے تھے، اس کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا تھا۔ تو انکوائری کرائی جائے اس سلسلے میں، جو تذلیل ہوئی ہے پولیس کی، یا جس میجر جو ریٹائر میجر کی تذلیل ہوئی ہے، اس کا ازالہ ہو سکے۔ اور سب سے پہلے تو سیکرٹری داخلہ کو ہی تبدیل کر دینا چاہیے، جس نے ایک چیئرز پر جو ہے چیئر کے جھگڑے پر اتنا طوفان برپا کیا، اور پولیس جو تھی وہ پوری طرح سے جس طرح سے سوشل میڈیا پر پولیس کا پوسٹ مارٹم کیا جا رہا ہے، اور لوگ ہوم سیکرٹری کو اور پولیس کو جس طرح سے ملامت کر رہے ہیں، اس حوالے سے تو فوری طور پر اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور تحقیقات کے بعد جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں، جن لوگوں بھی کوتاہیاں ہیں، ان کو فوری طور پر معطل کیا جائے۔ جبکہ ایس ایچ او درخشاں جو ہیں خود جن کو گالیاں دی گئی تھی ہوم سیکرٹری کی جانب سے، وہ تو خود تھانے کا چارج چھوڑ کر چلے گئے، لیکن یہ کہ دوسرے جو افسران تھے ان لوگوں نے نہ اس کا دفاع کیا، اور نہ ہی ہوم سیکرٹری کو کوشش کی روکنے کی کہ وہ پولیس افسران کو اس طرح سے تذلیل نہ کریں جس طرح سے وہ مسلسل سینکڑوں لوگوں کے سامنے کرتے چلے آ رہے تھے۔ ناظرین، اب میں اپنے ولاگ کے آخر میں ذکر کروں گا 31 اکتوبر، اور 31 اکتوبر متحدہ قومی موومنٹ کے لیے ایک بڑا یادگار دن تصور کیا جاتا ہے، اور افسوسناک دن بھی کہا جائے تو بے جا نہ ہوگا، کیونکہ 31 اکتوبر کو متحدہ قومی موومنٹ کا حیدرآباد میں 1988 میں ایک جلسہ ہونے جا رہا تھا، اور اس جلسے میں شرکت کے لیے کراچی سے سینکڑوں کی تعداد میں بسوں پر لوگ موجود تھے، اور حیدرآباد کے جلسے کو کامیاب کرانے کی پوری کوشش کی گئی تھی، اور اس میں شرکت کے لیے ہزاروں کی تعداد میں لوگ جا رہے تھے کہ اچانک سراب گوٹ پر اس جلسے پر فائرنگ ہوتی ہے، اور اس میں کئی درجن لوگ زخمی بھی ہوتے ہیں، اور کئی لوگ اس میں فوت بھی ہو جاتے ہیں، شہادتیں بھی ہوتی ہیں۔ جب یہ اطلاع حیدرآباد کا جلسہ شروع ہونے سے قبل پکا قلعہ گراؤنڈ میں یہ اطلاع پہنچتی ہے، تو وہاں پر موجود اس وقت کے متحدہ قومی موومنٹ کے ذمہ داران نے بانی متحدہ الطاف حسین کی مشاورت سے وہ جو ایک اطلاع ملنے کے بعد ہنگامہ برپا ہونے جا رہا تھا، نہ صرف اس کو کنٹرول کیا، الطاف حسین صاحب نے تمام اپنے کارکنان سے اپیل کی کہ وہ صبر کا دامن نہ چھوڑیں، یہ ہمارے خلاف ایک سازش ہے، اور اس سازش کو ہم بے نقاب کریں گے۔ تو الطاف حسین صاحب نے مسلسل اسی وقت سے 1988 سے یہ کہتے چلے آئے ہیں، اور کل بھی ان کی جو پریس ریلیز جاری ہوئی ہے لندن سیکریٹریٹ سے، اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو 1988 میں جو 31 اکتوبر کو ہمارے جلسے پر حملہ ہوا تھا، جس میں درجنوں لوگ زخمی بھی ہوئے تھے، کچھ لوگ شہید بھی ہوئے تھے، وہ ایک منظم سازش کا حصہ تھا، اور اس میں اس وقت کے طاقتور حلقے شامل تھے، اور اس وقت نسلی بنیادوں پر فسادات کرانے کی کوشش کی گئی تھی، اور پھر اس کے بعد وہ طاقتور حلقے اپنے اس مقاصد میں کامیاب بھی رہے۔ کہیں مہاجروں کو پٹھانوں سے لڑایا گیا، کبھی مہاجروں کو سندھیوں سے لڑایا گیا، کبھی بلوچوں سے لڑانے کی کوشش کی گئی، تو کبھی پنجابیوں کے خلاف استعمال کرنے کی کوشش کی گئی۔ تو جو طاقتور حلقے تھے اس 31 اکتوبر 1988 کو وہی لوگ، وہی طاقتیں
शामिल थीं इस साजिश में, जो लोग माजी में कौमियतों को लड़ाते रहे, कराची का अमन तबाह करते रहे। और जब कराची का अमन तबाह होगा तो कराची पाकिस्तान का मुआशी हब है, और जब मुआशी हब को नुकसान होगा, लामाला पूरे पाकिस्तान को नुकसान होगा। तो 31 अक्टूबर जो है वो इस वजह से यादगार दिन भी है और अफसोसनाक दिन भी है कि 31 अक्टूबर को बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने हैदराबाद में एक बहुत बड़ा कामयाब जलसा किया था, और तमाम तर साजिशों के बावजूद लोगों ने उस जलसे में शिरकत भी की थी, और अपने कारकुनान को शहीद होते हुए देखते हुए और अपने सैकड़ों दर्जनों कारकुनान को ज़ख्मी होते हुए भी देखते हुए किसी कारकुन ने कोई मजम्मत नहीं की। जलसा पुरअमन रहा, और इसी तरह से ये जलसे के जो लोग थे पुरअमन तौर पर मुंतशर हो गए। उस 31 अक्टूबर 1988 को ये यादगार दिन मनाया जाता है, तमाम शहदाओं के लिए दुआएं भी की जाती हैं। तो आज नाज़रीन 31 अक्टूबर है, और मेरी इतलात के मुताबिक कराची और हैदराबाद के मुख्तलिफ इलाकों में इन शहदाओं के लिए दुआएं भी की जा रही हैं, और लंदन सेक्रेटेरिएट में भी इसका एहतमाम किया गया है। तो 31 अक्टूबर के हवाले से बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने अपनी एक प्रेस रिलीज में कहा है कि जिस तरह से 1988 31 अक्टूबर 1988 को साजिश हुई थी, वो उन साजिशों का सिलसिला आज भी जारी है। कारकुन तहम्मुल का मुज़ाहरा करें, सब्र का मुज़ाहरा करें, इंशाअल्लाह ताला ज़रूर अच्छे दिन भी आएंगे, और एक मरतबा फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की उसी तरह से हुक्मरानी होगी, इसी तरह से कारकुनों की हुक्मरानी होगी जिस तरह से माजी में रही है। मैं इन्हीं अल्फाज के साथ आपसे इजाज़त चाहूँगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में जाकर अपनी कीमती राय का इज़हार भी ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।